मुफ्ती शमाइल अब्दुल्ला साहब माशाअल्लाह कोलकाता में रहते हैं और बहुत बासलाहियत नौजवान हैं। तो उन्होंने कुछ अरसे पहले बल्कि इसी एक हफ्ते के अंदर अंदर मशहूर शायर जावेद अख्तर को डिबेट का चैलेंज दिया कि इस तरह का चैलेंज गालिबन गुज़िश्ता साल मेरी तरफ से भी जावेद अख्तर को गया था और बात तो यहाँ तक पहुंच गई थी कि जावेद अख्तर ने उस चैलेंज को कबूल कर लिया था कि उन्होंने बाकायदा एक चैलेंज दिया कि भाई आप, और बार बार इस चीज की वजाहत की, सराहत की कि एकेडमिक माहौल में हम ये गुफ्तगू करेंगे और आपके लिए रेड कारपेट बिछाया जाएगा, आपका इस्तकबाल किया जाएगा, आपकी सिक्योरिटी का कोई मसला नहीं है, आप यहां आए और गुफ्तगू करें। आइंदा किसी दूसरे शहर में जावेद अख्तर की किसी लर्नेड मुस्लिम से, ऐसा नहीं कि किसी भी आपने टीवी के मौलवी को बिठला के बिठा दिया 5,000 मौलवी को और उससे डिबेट कर ली और वाहवाही लूट ली, नहीं, बाकायदा किसी लर्नेड स्कॉलर से अगर आपकी गुफ्तगू हो जाए तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, हक वाजे हो जाएगा, बातिल दुनिया के सामने आ जाएगा, लोगों को पता चल जाएगा कि उर्दू की चाशनी में जहर नहीं बेचा जा सकता। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। बीच में एक हफ्ते की गैर हाजिरी रही है और इस तरह की गैर हाजिरी कभी कभी होना मायूब भी नहीं है, इसलिए कि वीकेंड पर बाज़ मरतबा असफार हो जाया करते हैं मकामी तौर पर, तो जाहिर है कि दौरान सफ़र फिर स्ट्रीम करना मुश्किल होता है। कल हमारी ये स्ट्रीम होनी थी अपने मुकर्ररा वक्त पर, लेकिन लास्ट मिनट पर अचानक एक मीटिंग आ गई जिसकी वजह से फिर इसको पोस्टपोन करना पड़ा। लेकिन मैंने ये सोचा कि अगर इसको अगले हफ्ते पे टाल दिया जाए, फिर खुदा ना खास्ता अगले हफ्ते कोई मसला हो जाए तो इस तरह ये सिलसिला टलता रहेगा, तो आज ही कर लें, यानी कज़ा जल्दी कर लेनी चाहिए ताकि फिर अगले हफ्ते की जो स्ट्रीम हो वो कज़ा ना हो बल्कि अदा हो। तो बहरहाल आप हजरात की मोहब्बत है, मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आए कि भाई क्यों नहीं स्ट्रीम हो रही है। इत्तेफाक से हमारे यहाँ शिकागो शहर में एक मुस्लिम कन्वेंशन चल रहा है। बहुत सारे मुसलमान मुख्तलिफ शहरों से यहाँ आते हैं, हजारों की तादाद में, मैं लाखों तो नहीं कहूँगा, हजारों की तादाद में आते हैं और वहाँ का जो मेन अट्रैक्शन है वो बाजार है, यानी मुसलमानों के बूथ, स्टॉल्स वगैरह लगते हैं, तो बहुत सी वो चीज़ें जो आमतौर से नहीं मिल पाती हैं वहाँ मिल जाती हैं, तो हम भी कुछ खरीदारी वरीदारी के लिए चले जाते हैं कभी कभी। तो वहाँ बहुत से अफराद मिले और उन्होंने कहा भाई हम आपकी स्ट्रीम का इंतज़ार कर रहे थे, आज तो नहीं हुई, अब कल होगी, और बहुत से अफराद से वहाँ अल्हम्दुलिल्लाह मुलाकात हुई। उससे अंदाज़ा हुआ कि अमेरिका में भी एक बड़ी तादाद है जो हमारी अल्हम्दुलिल्लाह इन स्ट्रीम्स को देख रही है। तो ये आप हज़रात की मोहब्बत की बात है और मैं ये चाहूँगा कि हमारा ये पैगाम बहुत दूर तक पहुँचे, और उसकी वजह यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये एक निहायत पॉजिटिव अंदाज में हम अपना पैगाम दूसरों के सामने रखते हैं, गैर मुस्लिमों के सामने रखते हैं। और यही वजह है कि कितनी ही मरतबा ऐसा हुआ कि गैर मुस्लिम हजरात यहाँ आए और उन्होंने आकर अपने कंफर्ट लेवल का इजहार किया कि हम यहाँ आकर आपसे अच्छे अंदाज से गुफ्तगू कर सकते हैं, कर पाते हैं। ये बात मैंने इसलिए कही कि मैं दो वाकयात के ऊपर अपनी बात रखना चाहूंगा कबल इसके कि हम लिंक पब्लिक करें। और ये दोनों वाकयात हाल फिलहाल के ही हैं, और एक वाकये का ताल्लुक इंडिया से है और दूसरे वाकये का ताल्लुक पाकिस्तान से है। तो पहले इंडिया वाले वाकये को ले लेते हैं। हमारे करीबी दोस्त जो खुद मुझे अपना उस्ताद मानते हैं, लेकिन बहरहाल ये उनके लायक फायक होने की दलील है, मुफ्ती शमाइल अब्दुल्ला साहब माशाअल्लाह कोलकाता में रहते हैं और बहुत बासलाहियत नौजवान हैं। तो उन्होंने कुछ अरसे पहले बल्कि इसी एक हफ्ते के अंदर अंदर मशहूर शायर जावेद अख्तर को डिबेट का चैलेंज दिया। ये इस वक्त नेशनल मीडिया के ऊपर न्यूज़ बन चुकी है और यहाँ तक कि जो लिबरल, सो कॉल्ड लिबरल मीडिया है, जो गोदी मीडिया है वो तो अपनी जगह वो अपना काम करेगा, उससे और क्या तवक्को कर सकते हैं, लेकिन जो सो कॉल्ड लिबरल मीडिया है वो भी दरअसल एक झांसे में आ गया है। और उसकी क्लेरिफिकेशन वैसे तो मुफ्ती शमाइल अब्दुल्ला खुद ही करेंगे, लेकिन मैं अपनी बात रख देता हूं और उसके बाद खुद मुफ्ती साहब
جس انداز سے وضاحت کرنا چاہیں یہ ان کی مرضی ہے۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ جاوید اختر نے کا یہ پروگرام طے ہوا مغربی بنگال میں، کولکتہ میں، اور وہاں کی اردو اکیڈمی نے جو ایک نیم سرکاری ادارہ ہوتا ہے تو اس نے یہ ایک مشارہ وشارہ رکھا۔ تو اس موقع پر مفتی شمائل عبداللہ صاحب نے یہ کہا کہ بھائی چونکہ جاوید اختر اردو کے سٹیج سے بھی اپنے الہادی نظریات کی تشہیر کرتے ہیں، تو اس لیے ہونا یہ چاہیے کہ اگر وہ یہاں کلکتہ آ رہے ہیں تو وحیین فاؤنڈیشن کے تحت ہم ایک ڈیبیٹ رکھ لیتے ہیں ایکیڈمک ماحول میں، آپ اپنی بات رکھیں اور اپنے الہادی جو افکار ہیں، ایتھیسٹک آئیڈیالوجی ہے، اس کو پروموٹ کریں اور اس کی بات کریں، اس کو ثابت کریں، اور ہم اپنی بات رکھتے ہیں اور خدا کے وجود کے اوپر ایک گفتگو رکھ لیتے ہیں۔ یہ ایک خالص اکیڈمک چیلنج تھا۔ میں آپ کو یہ بھی یاد دلانا چاہوں گا کہ اس طرح کا چیلنج غالباً گزشتہ سال میری طرف سے بھی جاوید اختر کو گیا تھا، اور بات تو یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ جاوید اختر نے اس چیلنج کو قبول کر لیا تھا، اور انہوں نے ابتداً کہا کہ ہاں بھائی ٹھیک ہے ہم چینل پر آئیں گے۔ پھر غالباً کسی نے میرے چینل کی کچھ ویڈیوز ان تک بھیج دیں، جس کی وجہ سے وہ انہوں نے مناسب نہیں سمجھا۔ اب کیوں نہیں مناسب سمجھا یہ تو وہی جانتے ہیں، انہوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ وہ ہمارے چینل پر آئیں، تو انہوں نے اپنے ایک شاگرد کو، یا اپنے کہہ لیں ایک فین کو، جس کا چینل غالباً ریڈ مائک کے نام سے ہے، اس کو میرے پیچھے لگایا کہ بھائی یہ نمبر ہے اور آپ ان سے رابطہ کر لیں، اور اس شخص کا میرے پاس، اپادھیائے نام ہے اس کا میسیج آیا کہ بھائی میرے چینل کے اوپر آپ ڈیبیٹ کر لیں۔ تو میں نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے چینل پر ڈیبیٹ کریں گے، لیکن، اور یہ باقاعدہ پورا ویڈیو میرے چینل کے اوپر اسکرین شاٹس کے ساتھ موجود ہے، اس میں کوئی اضافی نئی بات نہیں ہے۔ آپ لوگ جو مجھے گزشتہ کئی سالوں سے فالو کر رہے ہیں وہ اس پورے ایپیسوڈ سے واقف ہوں گے۔ تو میں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم تمہارے چینل پر آ جائیں گے، لیکن شرط یہ ہے کہ لائیو ہوگا۔ تو اس نے کہا نہیں لائیو نہیں ہوگا، سنکیت نام تھا اس کا، ہاں بہرحال، تو لائیو نہیں ہوگا، ریکارڈڈ ہوگا۔ تو میں نے کہا بھائی پھر آپ رہن دیں، ریکارڈنگ کے بعد آپ اس کا کیا حشر کریں گے یہ ہم اچھی طرح جانتے ہیں، جبکہ آپ نے باقاعدہ جرنلزم کا کورس بھی کیا ہوا ہو۔ جرنلزم کا جن لوگوں نے کورس کیا ہوتا ہے ان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ فیک نیوز کیسے بناتے ہیں، ان کو یہ بتایا جاتا ہے کہ پازیٹیو کو نیگیٹو اور نیگیٹو کو پازیٹیو کیسے کیا جاتا ہے، ان کو باقاعدہ یہ کورس کرایا جاتا ہے کہ کسی کی ایک بات کو بالکل 360 ڈگری چینج کیسے کیا جاتا ہے ایڈیٹنگ کے ذریعے۔ تو آبویسلی بات ہے کہ میں اس ٹریپ میں تو آنے والا نہیں تھا، تو کہاں تو جاوید اختر میرے چینل پر آنے والے تھے، پھر کہاں یہ ہوا کہ چلو بھائی ریڈ مائک پر چلیں گے، لیکن وہاں پر بھی لائیو نہیں ہوگا، وہاں پر بھی ریکارڈنگ ہوگی۔ تو میں نے اس سے معذرت کر لی، لیکن ساتھ میں جاوید اختر نے ایک بات کہی اور ہم نے کہا بہت اچھی بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھائی مفتی صاحب تو چونکہ شکاگو میں رہتے ہیں تو میں بھی شکاگو آ رہا ہوں، مارچ میں آ رہا ہوں، انہوں نے یہ بات کہی۔ تو وہ مارچ آج تک آیا نہیں، یہ پچھلے سال مارچ کی بات ہے۔ مارچ میں شکاگو آ رہا ہوں اور یہاں پر ہم لائیو ہی بات کریں گے۔ تو شکاگو میں کچھ ہمارے احباب تھے، وہ بڑے ایک دم یعنی مستعد ہو گئے اس مہانگر کے، انہوں نے مجھ سے رابطہ کیا کہ بھائی ہم وینیو کا انتظام کریں گے اور پورا ہماری ذمہ داری ہوگی، آپ جاوید اختر صاحب کو لے کر آئیں۔ تو یعنی یہاں امریکہ جیسے ملکوں میں تو لا اینڈ آرڈر کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہاں تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے کہ مسلمان کھڑے ہو کر احتجاج کریں گے یا جاوید اختر کی خدا نخواستہ جان کو ان ممالک میں خطرہ ہوگا، ایسا کچھ نہیں تھا۔ تو جاوید اختر آئے اور مارچ کی تاریخوں میں ان سے رابطہ کیا گیا، لیکن انہوں نے پھر کوئی جواب ہی نہیں دیا۔ تو میں یہ نفسیات سے واقف ہو گیا کہ جاوید اختر صرف سولو ڈیبیٹر ہیں، یعنی جب مائک آپ ان کے سامنے رکھ دیں اور سامنے بالکل بھیڑ ایک بے وقوفوں کی بیٹھی ہوئی ہو کہ جن کو اردو سننا اچھا لگتا ہو، وہ اردو جانتی نہ ہو، وہ اردو نہ پڑھ سکتی ہو، نہ وہ لکھ سکتی ہو، نہ وہ بول سکتی ہو، سمجھنا اچھا لگتا ہے، اور اس بنیاد پر وہ اپنے آپ کو کہ بھائی ہم تو بہت لبرل اوپن مائنڈیڈ ہے، چونکہ ہمیں اردو بہت پسند ہے۔ تو ٹھیک ہے، ایسے لوگوں کے سامنے جاوید اختر اپنی آئیڈیالوجی خوب بھگارتے ہیں، لیکن جب بات ہوتی ہے کہ ہاں اب علماء سے، جو حقیقی علماء ہیں کہ جن کے پاس ان موضوعات کا علم ہے، جب ان سے بات کرنے کی نوبت آتی ہے تو جاوید اختر سب سے پہلے راہ فرار اختیار کرتے ہیں۔ کچھ ایسا ہی معاملہ مفتی شمائل عبداللہ کے ساتھ بھی ہوا کہ انہوں نے باقاعدہ ایک چیلنج دیا کہ بھئی آپ
اور बार बार इस चीज की वजाहत की, सराहत की कि एकेडमिक माहौल में हम ये गुफ्तगू करेंगे और आपके लिए रेड कारपेट बिछाया जाएगा, आपका इस्तकबाल किया जाएगा, आपकी सिक्योरिटी का कोई मसला नहीं है, आप यहां आए और गुफ्तगू करें। यहां पर एक मैं मुफ्ती शमाइल अब्दुल्ला से कह रहा था कि ये मुमकिन नहीं है कि जावेद अख्तर आपकी इस चैलेंज को कबूल कर लें, लेकिन बहरहाल इत्माम हुज्जत करना जरूरी है, वो उन्होंने कर दी। उसके बाद मैं ये समझता हूं, और ये मेरी जाती राय है और हो सकता है कि मैं गलत हूं, मैंने उस पूरे वाकये की एक एक प्रेस रिलीज को तो फॉलो नहीं किया है, लेकिन फिर हुआ ये कि कुछ अफराद शायद अपनी जाती नौइयत में किसी तंजीम का नाम लेकर उसमें शामिल हुए और उन्होंने न सिर्फ ये कि इस एकेडमिक माहौल को मुतासिर किया, बल्कि ये धमकी भरा पैगाम पहुंचाया कि भाई यहां आएंगे तो तस्लीमा नसरीन जैसा हशर होगा और स्टेज तक नहीं पहुंच पाएंगे वगैरह वगैरह। ये मैं समझता हूं कि ज्यादती है, और उसकी वजह यह है कि जावेद अख्तर हो या कोई दूसरा शख्स हो, एक हिंदुस्तानी शहरी को, बल्कि किसी भी मुल्क के शहरी को, आप उसके किसी एक शहर में आने जाने, नकले मकानी को पर आप पाबंदी नहीं लगा सकते। भाई आप कौन होते हैं? आप एक शहरी हैं, एक दूसरा एक शहरी है, वो आपके शहर में आ रहा है, वो आपके मुल्क के किसी भी कोने में जा रहा है, तो आप ये नहीं कह सकते कि वो स्टेज तक नहीं पहुंच पाएगा, हम उसको निपटा देंगे, हम उसको कत्ल कर देंगे। ये तरीका गलत है, और ये तरीका ना कभी आज तक कारगर हुआ, ना आइंदा कभी होगा। यानी अगर मान लीजिए किसी जमात को या किसी गिरोह को, किसी ग्रुप को तशद्दुद करने का हक दिया जा सकता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ हुकूमत है। तशद्दुद करने का मतलब यह है कि वो जबरदस्ती किसी शख्स को कहीं जाने से रोक सकती है। हुकूमत जबरदस्ती किसी शख्स को बल्कि उसकी आजादी पर पाबंदी लगा सकती है, उसको जेल में डाल सकती है। यहां तक कि अगर किसी शख्स का जुर्म साबित हो जाए तो उसको सजाए मौत तक दे सकती है। तो अगर हुकूमत को आप ये इख्तियार देते हैं सजाए मौत देने का, तो ये इख्तियार बिल्कुल जस्टिफाइड है, क्योंकि हुकूमत का काम ही है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना। लेकिन कुछ इंसानों को आप ये नहीं कह सकते कि वो किसी दूसरे इंसान के नकली मकानी के ऊपर कदगन लगाएं और ये कहें कि नहीं तुम यहां नहीं जा सकते, वहां नहीं जा सकते, स्टेज तक नहीं चढ़ सकते, तुमने ये किया वो किया। ये आपका काम नहीं है, ये किसी गिरोह का काम नहीं है, किसी फर्द का काम नहीं है। मैं समझता हूं कि जिस जमात का नाम इस्तेमाल किया गया, वो जमात की जो सुप्रीम लीडरशिप है वो इससे खुद मुत्तफिक नहीं होगी, चूंकि मैं उनके मिजाज से वाकिफ हूं। तो इस ताल्लुक से मेरा बिरादराना मशवरा उन तमाम लोगों को होगा कि भाई आप कानून की पासदारी करें, आप कानून के मुताबिक चलें, और इस तरह के जो मामलात हैं जो आइडियोलॉजिकल हैं, उनमें सिर्फ और सिर्फ गुफ्तगू के साथ ही मसले हल होते हैं। मसले तो फिर भी हल नहीं होते, लेकिन कम से कम हक वाजे हो जाता है, बातिल लोगों के सामने आ जाता है। अगर मान लीजिए ये डिबेट हो जाती, चाहे वो शिकागो में होती या कोलकाता में होती या आइंदा किसी दूसरे शहर में जावेद अख्तर की किसी लर्नेड मुस्लिम से, ऐसा नहीं कि किसी भी आपने टीवी के मौलवी को बिठा के बिठा दिया, 5000 मौलवी को, और उससे डिबेट कर ली और वाहवाही लूट ली, नहीं। बाकायदा किसी लर्नेड स्कॉलर से अगर आपकी गुफ्तगू हो जाए तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, हक वाजे हो जाएगा, बातिल दुनिया के सामने आ जाएगा। लोगों को पता चल जाएगा कि उर्दू की चाशनी में जहर नहीं बेचा जा सकता, उर्दू के लिफाफे में आप अंदर इल्हाद को फरोख्त नहीं कर सकते। तो जाहिर है कि उर्दू से एक खल्क़ खुदा मोहब्बत करती है, लेकिन अगर उर्दू के नाम पर नौजवानों के जहनों को आलूदा किया जाए तो फिर उसको कैसे वो लोग बर्दाश्त कर सकते हैं जो खुदा के नाम लेवा हैं। बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि हिंदुस्तान जैसे मुल्क में, कि जहां तकरीबन हर दूसरा शख्स, क्या हर पहला शख्स मजहबी है, वो किसी न किसी मजहब को मानता है, कुछ मुसलमान हैं, कुछ हिंदू हैं, फिर हिंदू में कुछ आर्य समाजी हैं, कुछ सनातनी हैं, सिख हैं, जैन, ये सारे के सारे मुख्तलिफ मजाहिब हैं और इनका एक खास तरीका इबादत है। यानी आप ये कहें भाई जैन तो किसी खुदा को नहीं मानते, लेकिन बहरहाल ये कि उनका भी एक तरीका रूहानियत है। तो वो तमाम के तमाम लोग अगर इस तरह के जो मलाहिदा हैं, एथिस्ट हैं, उनके खिलाफ सफ आ रहा हूं कि भाई आप इस मुल्क में
کم سے کم رہ کر اپنی بات کو مہذب انداز میں تو رکھ سکتے ہیں. لیکن اگر آپ خدا، اور خدا سے مراد یہاں صرف وہ کانسیپٹ آف گاڈ نہیں ہے جس کو مسلمان مانتے ہیں، بلکہ تصور خدا، چاہے اس کو ہندوازم میں مانا جاتا ہو، کرسچینٹی میں مانا جاتا ہو، جوڈیزم میں مانا جاتا ہو، وہ سکھزم میں مانا جاتا ہو، تصور خدا کے خلاف اگر آپ بولیں گے تو ہم تمام کے تمام اہل مذاہب اس معاملے میں متفق ہیں، اور ہم آپ کے ساتھ ڈیبیٹ کریں گے اکیڈمک انوائرمنٹ میں. یوں ملک کا قانون ہر ایک کو اجازت دیتا ہے کہ وہ اپنی بات رکھے، لیکن اس کو اس بات کے لیے بھی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ وہ جو چاہے بولے اور اپنی بات رکھ کے آگے بڑھ لے. نہیں، دوسرے کی بات بھی سننی ہے. اگر جاوید اختر مختلف لوگوں سے یعنی ٹی وی پر آ کر ڈیبیٹ کرتے ہیں اور اپنے آپ کو اتنا 30 مار خان سمجھتے ہیں، تو پھر اس طرح کے جو لرنڈ اسکالرز ہیں ان کے ساتھ بھی ایک ڈیبیٹ اکیڈمک انوائرمنٹ میں بنتی ہے. تو چاہے وہ کولکتہ جائیں اور چاہے وہ شکاگو آئیں. شکاگو میں نے سنا ہے ان کے بھائی یا بہن رہتے ہیں، تو ان کا غالباً یہاں کا سفر ہوتا رہتا ہے. میں یہاں موجود ہوں، اور یہاں پر ہمارے یعنی کوئی جگہ کا مسئلہ نہیں ہے. الحمدللہ آڈیٹوریم موجود ہے، آپ کے پاس آڈینس موجود ہیں، اور یہ آڈینس سارے کے سارے پڑھے لکھے لوگ ہیں. یہاں لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ کو ذرا سا بھی خدشہ ہے تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اگر آپ آئیں، اور اگر آپ کو ڈر ہے کہ نہیں آپ ہمارے آڈیٹوریم میں نہیں آئیں گے تو ہم آپ کے گھر آ جائیں گے، آپ کے محلے میں آ جائیں گے، آپ جہاں بھی آپ کہیں گے، لیکن ایک گفتگو ایسی ہونی چاہیے کہ جس میں آپ کی جو فکر ہے اور ہماری فکر ہے اس کا لائیو اس کا تقابل ہو اور دنیا کے سامنے یہ بات پہنچے. ٹھیک ہے، تو یہ تو پہلا واقعہ ہوا جس پر مجھے رائے دینی تھی.